बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। शहंशाह शाहजहां पार्ट 9। जहांगीर खुसरो की तरफ से बहुत परेशान था। शाही जासूसों और हरकारे दूर दराज के इलाकों में मारे मारे फिर रहे थे, मगर अभी तक शहजादा खुसरो का कोई सुराग नहीं मिला था। तकरीबन एक हफ्ते के बाद जहांगीर को ये इत्तला मौसूल हुई कि खुसरो ने बगावत कर दी है। खुसरो रात के पिछले पहर किले से निकलने के बाद सीधा मथुरा की तरफ रवाना हुआ। उस वक्त उसके साथ तकरीबन 400 सिपाही थे। जब खुसरो मथुरा पहुंचा तो हुसैन बेग बदख्शानी भी अपने 3000 शाहसवार लेकर शहजादे से आ मिला। अब खुसरो की इतनी ताकत हो गई थी कि वो कुर्बो जवार के इलाकों में कत्लो गारत का बाजार गर्म कर सके। खुसरो ने हुसैन बेग बदख्शानी को मुखातिब करते हुए कहा, मुकम्मल फतह हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि हमारे पास फौजी ताकत के साथ माली वसाइल भी हों। हुसैन बेग बदख्शानी ने जवाबन कहा, फिलहाल यही मुमकिन है कि हम मकामी लोगों से उनकी दौलत छीन लें और खौफ व हिरास की फिजा पैदा कर दें। खुसरो ने हुसैन बेग की तजवीज़ से इत्तेफाक किया और लूट मार शुरू कर दी। खुसरो के सिपाहियों का पहला निशाना ताजिर थे। एक एक सौदागर को न सिर्फ लूटा गया बल्कि उसे कत्ल भी कर दिया गया। राहगीर और मुसाफिर भी बागियों के जुल्म व तशद्दुद से महफूज न रह सके। किसानों को मौत के घाट उतार दिया गया और उनकी खड़ी फसलें तबाह कर दी गई। मजलूम रियाया चीख चीख कर फरियाद कर रही थी, हमसे हमारा मालो असबाब छीन लो मगर हमारी जानें बख्श दो। खुसरो ने उनकी एक नहीं सुनी। या तो फरियादियों को बेदरे कत्ल कर दिया गया या फिर उनके मकानों को आग लगा दी गई। हर तरफ एक कोहराम बरपा था और बागियों का यह काफिला तमाम इंसानी कदरों को पामाल करता हुआ लाहौर की तरफ बढ़ रहा था। इत्तेफाक से उन्हीं दिनों लाहौर का दीवान अब्दुल रहीम खजाना लेकर दारुल हुकूमत आगरा की तरफ जा रहा था। रास्ते में उसकी मुलाकात खुसरो से हो गई। खुसरो ने उसे बड़ी हरीसाना पेशकश की, अगर तूने शहंशाह जहांगीर से वफादारी का इजहार किया तो सारी जिंदगी एक दीवान की हैसियत से बसर करेगा, और अगर तूने हमारा साथ दिया तो हम तुझे वजारत उज़्मा का ओहदा बख्श देंगे। एक तो बागी फौजों का खौफ, दूसरे वजीर आजम बनने का ख्वाब, गरज उन दोनों चीज़ों ने मिलकर अब्दुल रहीम को गुमराह कर दिया। मैं शहजादा आलम के साथ हूँ। अब्दुल रहीम भी जहांगीर से अहद तोड़कर बागियों में शामिल हो गया और तमाम शाही खजाना खुसरो के हवाले कर दिया। खुसरो अब्दुल रहीम के उस अमल से बहुत खुश हुआ और उसने फौरन अपने लश्कर के सामने कहा, हमारी हुकूमत में दीवान अब्दुल रहीम वजीर आजम होगा और आज से हम इसे मलिक अनवर बेग का खिताब अता करते हैं। इसी दौरान लाहौर का सूबेदार दिलावर खान भी दरबार शाही में हाजिरी देने के लिए आगरे की तरफ रवाना हुआ था, मगर जैसे ही उसे रास्ते में शहजादा खुसरो की बगावत की खबर मिली तो वह पीछे की तरफ लौट पड़ा और किले की हिफाजत के इंतजामात करने लगा। उसी जमाने में एक और गैर मामूली वाकया पेश आया। सिखों के रूहानी पेशवा और 5वें गुरु अर्जुन सिंह ने भी शहजादा खुसरो को अपनी हिमायत का यकीन दिलाया और कई हजार सिख सिपाही उसके हमरा कर दिए। अगरचे गुरु अर्जुन सिंह को शहंशाह अकबर ने अपने दौरे हुकूमत में बहुत नवाजा था, लेकिन जब मुगल हुकूमत पर वक्त पड़ा तो अर्जुन सिंह बागियों से जा मिला। सिखों की हिमायत और अब्दुल रहीम की गद्दारी के बाइस अब खुसरो की फौज की तादाद 12,000 तक पहुंच गई थी। शाही खजाने की मुंतकिली, ताजिरों के माल की लूट मार और अर्जुन सिंह की माली मदद ने खुसरो के मादी वसाइल को किसी हद तक मुस्तहकम कर दिया था और वो आकबत नाअंदेज शहजादा फिजा में शमशीर लहरा लहरा कर कहा करता था, अब मुझे तख्ते शाही तक पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता। जब शहंशाह जहांगीर को उन तकरीब कारियों की खबर मिली तो उसने खुद शहजादा खुसरो के ताक़ुब में जाने का फैसला किया। बाज़ वज़रा ने शहंशाह के फैसले से इख्तलाफ करते हुए कहा, इस वक्त दारुल हुकूमत में आलम पनाह की मौजूदगी बहुत ज़रूरी है। बागियों की सरकूबी के लिए सल्तनत के दूसरे वफादारों को भी भेजा जा सकता है। जब अपना ही बेटा बागी हो गया तो हम किस पर एतबार करें। जहांगीर का लहजा बहुत उदास था। इससे पहले कि यह फितना मजीद सर उठाए और हिंदुस्तान के दूर दराज इलाकों में बगावत की खबरें पहुंचे, हम बजाते खुद इस शोरिश को कुचल देना चाहते हैं। उसके बाद जहांगीर ने अपने एक वफादार खादिम दोस्त मोहम्मद को तलब करते हुए कहा, मैं दारुल हुकूमत की निगरानी तुम्हारे सुपुर्द करता हूँ। मेरे पीछे इसी तरह खिदमात अंजाम देना कि अहले वफा का एतबार बाकी रह जाए। दोस्त मोहम्मद ने सर झुकाते हुए कहा, यह गुलाम जिले इलाही को मायूस नहीं करेगा। उसके बाद जहांगीर ने शहजादा खुर्रम को तन्हाई में तलब किया। फर्जंद, तुम अपने भाई की हरकत देख रहे हो? यह कहते हुए जहांगीर की आंखों में आंसू आ गए। क्या अजीब वक्त है खुर्रम कि बाप को बेटे के मुकाबिल सफारा होना पड़ रहा है।
बड़ी जज्बाती फिजा थी। बाप की आंखों में आंसू देखकर खुर्रम की पलकें भी भीगने लगी। नहीं आलम पन्हा, इस वक्त तो बेटा बाप के मुकाबिल है। आप इक़्तिदार आला के मुहाफिज हैं और इस वक्त आपकी हर कार्रवाई हक बजानिब है। बेटे, हम तुमसे शर्मिंदा हैं। शिद्दत जज्बात से जहांगीर की आवाज़ लरस रही थी। उस नामुराद खुसरू ने हमें तुम्हारी तरफ से भी बदगुमान कर दिया था। बाप की मोहब्बत ने खुर्रम को बेकरार कर दिया और वो जहांगीर के कदमों से लिपट गया। जिले इलाही, मेरी तरफ से फिक्रमंद ना हो। अगर मुझे कड़ी से कड़ी सजा भी दी जाती तो मेरा सर इसी तरह शहनशाह के हजूर खम रहता। खुर्रम का क्या है, वो तो आपका नक्शे कफे पा है। अगर मिट भी गया तो क्या, बस आलम पन्हा का इकबाल बुलंद रहे। जहांगीर ने बेख्तियार होकर बेटे को सीने से लगा लिया और खुर्रम की पेशानी पर बोसा देते हुए कहा, हम तुम्हारी सादत मंदी पर नाज करते हैं फर्जंद। खुदा तुम्हें जमाने की गर्म हवाओं से महफूज रखे। उसके बाद जहांगीर ने खुर्रम को कुछ हिदायत दी कि उसकी अदम मौजूदगी में हुकूमत का इंतजाम किस तरह जारी रखा जाएगा। जब शहनशाह जहांगीर सियासत की बिसात पर अपने वफादार मोहरों को पूरी तरह जमा चुका तो उसने अंजुमन आरा के जरिए मेहरुन्निसा से मुलाकात की ख्वाहिश जाहिर की। मेहरुन्निसा खुद भी शहनशाह से मिलने के लिए बेकरार थी, मगर उसकी ज़हानत का तकाजा यही था कि अभी जहांगीर मजीद इस्तराब में मुब्तला हो जाए और फिर ये इस्तराब वहशत में बदल जाए। अगर कोई और मौका होता तो शायद मेहरुन्निसा मुलाकात से गुरेज इख्तियार करती, लेकिन उसे मालूम था कि शहनशाह खुसरू की बगावत कुचलने के लिए दारुल हुकूमत से बाहर जा रहा है। इसलिए उसने अंजुमन आरा से वादा कर लिया कि वो निस्फ शब के बाद शहनशाह की खिदमत में हाजिर हो जाएगी। फिर जब सारा महल नींद के जजीरे में डूब गया, उस वक्त मेहरुन्निसा दबे कदमों चलती हुई जहांगीर की ख्वाबगाह तक पहुंची। अंजुमन आरा उस औरत की मुंतजिर थी जिसके लिए हिंदुस्तान का फरमा रवा बरसों से तड़प रहा था। मेहरुन्निसा को जहांगीर की ख्वाबगाह में पहुंचाने के बाद अंजुमन आरा दूसरे कमरे में वापस आ गई और दीवार से सर टेक कर रोने लगी। मेहरुन्निसा को अपने सामने पाकर जहांगीर खड़ा हो गया। मेहरू, कहीं तुम हमारे हुक्म से मजबूर होकर तो नहीं आई हो? जहांगीर ने मेहरुन्निसा से पूछा। पूरे हिंदुस्तान में बस तुम ही एक ऐसी हस्ती हो जिसे हम हुक्म नहीं दे सकते। मेहरुन्निसा कुछ देर तक खामोश खड़ी रही, फिर बहुत आहिस्ता लहजे में बोली, नहीं आलम पन्हा। यह कनीज खुद भी शहनशाह के दीदार के लिए मुस्तरिब थी। मेहरुन्निसा ने पहली बार जहांगीर की मोहब्बत का इकरार किया था। उस एक लफ्ज में ऐसा जादू था कि जहांगीर वारफ्ता हो गया। तुमने आज हमें सरफराज कर दिया मेहरू। जहांगीर की आवाज में हल्की हल्की लर्जिश थी। तुम उस शख्स की महरूमियों का क्या अंदाजा कर सकती हो कि जिसका बेटा शमशीर बाकफ खड़ा है कि कब बाप की आंख झपके और वो उसका सर काट दे। हम अपनी बदनसीबियों का किस तरह मातम करें कि ना बेटा हमारा है ना तुम हमारी हो। हमने तुम्हें सिर्फ इसलिए बुलाया था कि आखिरी बार तुम्हारा रोशन चेहरा देख लें। कल कौन जाने कि वो आंखें ही बुझ जाएं जिनमें तुम्हारे सिवा कोई दूसरा अक्स नजर नहीं आता। शहनशाह की जबान से इस कदर मायूस कुन बातें सुनकर मेहरुन्निसा भी अपने जज्बात पर काबू न रख सकी और फिर यकबायक वो तमाम फासले खत्म हो गए जिन्हें मिटाने के लिए जहांगीर कई साल से कोशिशें कर रहा था। हम तुम्हारे आंचल के साए में रुखसत होना चाहते हैं मेहरू। जहांगीर बहुत जज्बाती हो गया था। फिर शहनशाह की यह कोशिश भी पूरी हो गई। मेहरुन्निसा ने अपना हरीरी आंचल जहांगीर के चेहरे पर डाल दिया और झुकी हुई नजरों के साथ लरजती आवाज में कहा, खुदा आलम पन्हा को इस मार्के में सरबुलंद रखे और अगर आसमान से कोई आफत टूटे तो वो इस कनीज पर नाजिल हो जाए। मेहरुन्निसा फारसी जबान की एक अच्छी शायरा भी थी। उसके तर्ज गुफ्तार ने जहांगीर पर सहर सा तारी कर दिया था। अब हम महाज जंग पर तन्हा नहीं होंगे मेहरू, तुम्हारी यादें हमारे साथ होंगी। शहनशाह एक सहरजदा इंसान के लहजे में बोल रहा था। कनीज के दिल की धड़कनें भी आलम पन्हा के दोष बदोश होंगी। ये कहकर मेहरुन्निसा ने रुखसत की इजाजत तलब की और वह फातेह हिंदुस्तान को मगलूब करके अपने कमरे में वापस चली गई। दूसरे दिन जहांगीर ने अपने एक मोतमद सिपाही शेख फरीद बुखारी को मुर्तज़ा खान का खिताब देकर हरावल के तौर पर लाहौर की तरफ रवाना कर दिया। मुर्तज़ा खान के हमरा बेहतरीन सिपाहियों का एक दस्ता था। ये सिपाही फनून जंग के माहिर भी थे और शुजा भी। उस फौजी दस्ते को रुखसत करते वक्त जहांगीर ने सिपाहियों से मुख्तसर खिताब करते हुए कहा था, अगर तुम में से किसी ने पुश्त पर जख्म खाया और आबरूमंदाना मौत की बजाय जिल्लत की जिंदगी को तरजीह दी तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, और अगर तुम्हारे सीनों पर तलवार के जख्म आए तो मैं तुम्हारी नस्लों को इस तरह सरफराज कर दूंगा कि तुम उन नवाजिशात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तमाम सिपाहियों ने अपनी शमशीरें बेनयाम कर ली और उन्हें जमीन की तरफ झुकाकर शहनशाह को सलामी पेश की। फिर यकायक आगरे की फिजा घोड़ों की टापों के शोर से गूंजने लगी
और शाहराहों से गुबार उठने लगा। मुर्तज़ा खान को रवाना करने के बाद जहांगीर ने मेहरुन्निसा के बाप एतमादुद्दौला यानी मिर्ज़ा गयास बेग को अपने हमरा ले जाने के लिए तलब किया। उस वक्त सूबा पंजाब मिर्ज़ा गयास बेग की अमलदारी में था। आगरा छोड़ने से पहले जहांगीर ने खुफिया तौर पर दोस्त मोहम्मद को बुलाया और इंतहाई राजदारी के लहजे में कहा, मेरी रवानगी से पहले मिर्ज़ा हकीम के बेटों को गिरफ्तार करके उन्हें अपनी सख्त निगरानी में रखो। जब हमारा हकीकी बेटा बगावत कर सकता है तो फिर चचाजाद भाइयों और भतीजों पर किस तरह एतबार किया जा सकता है। दोस्त मोहम्मद ने हुक्म शाही पर फौरन अमल किया और जहांगीर के बहुत से करीबी अजीजदार गिरफ्तार कर लिए गए। उसके बाद जहांगीर एक और ताकतवर फौजी दस्ता लेकर दहली की तरफ रवाना हुआ। शहजादा खुर्रम आगरे की सरहद तक बाप को रुखसत करने के लिए आया। जहांगीर ने सवारी से उतरकर बेटे को गले लगाया और सरगोशी के अंदाज में कहा, खुर्रम, अपने मुबारक शाह से कहना कि वो हमारी कामयाबियों के लिए दुआ करे। उस रात अर्जमंद और खुर्रम की तवील मुलाकात हुई, मगर उस मुलाकात में खुशियों की बजाय तलखियां और उदासियां शामिल थी। अर्जमंद, आज मैं खुश भी हूं और बहुत गमगीन भी, खुर्रम ने कहा। साहिब आलम, एक वक्त में ये दो मुतजाद कैफियत क्यों? अर्जमंद ने हैरान होकर पूछा। खुश इसलिए हूं कि ज़िले इलाही का दिल मेरी तरफ से साफ हो गया, खुर्रम ने वजाहत करते हुए कहा। और इससे भी बड़ी खुशी है कि आलम पनाह मुबारक शाह कलंदर के मामले में बड़ी हद तक नरम पड़ गए हैं। तुम नहीं जानती कि मेरे ये दिन कैसी खौफनाक अजियत में गुजरे हैं। एक तरफ बाप का जाबिराना कहर था और दूसरी तरफ एक मजलूम की बेकसी थी। मुझे शहनशाह से भी मोहब्बत है कि वो मेरे बाप हैं और मैं कलंदर से भी अकीदत रखता हूँ कि वो काफिराना रस्मों के खिलाफ अकेला जंग लड़ रहा है। अगर खुदा नखास्ता कलंदर को कत्ल कर दिया जाता तो कौन जाने कि मुगल सल्तनत का क्या हशर होता। मैं अपने अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ कि उसने ये संगीन घड़ियाँ बाफियत गुजार दी। मुबारक शाह की आंखों से तो मुझे भी डर लगता है, अर्जमंद ने अपना वाकया दोहराते हुए कहा। बस एक बार ही उन आंखों को देखने का इत्तेफाक हुआ है। जलाल का जो रंग मुबारक शाह की आंखों में झलकता है वो तो किसी शहनशाह की आंखों में भी नजर नहीं आता। कलंदर के जलाल का अंदाजा हम क्या कर सकते हैं कि उसके तसव्वुर ही से ज्ञानी आत्माराम का जिस्म जल उठा था। खुर्रम ने एक और वाक़े की वजाहत करते हुए कहा, कलंदर की जात मुगल सल्तनत के लिए बहुत बाबरकत साबित हो सकती है अगर शहनशाह अपने दरबार से सजदे की रस्म खत्म कर दें, लेकिन वो ऐसा नहीं करेंगे कि इक़्तिदार का नशा इंसान को खुदाई दावे तक पहुंचा देता है। खुर्रम का लहजा बहुत उदास था और ये इक़्तिदार ही की लानत है कि मेरा भाई खुसरू अपने बाप के सामने शमशीर बाकफ खड़ा है। इस जंग का क्या नतीजा निकलेगा अर्जमंद? दोनों तरफ से अपना ही खून बहेगा। खुसरू फाते हुआ तो हमें आलम पनाह का मातम करना पड़ेगा और अगर ज़िले इलाही फतह से हम किनार हुए तो हमें खुसरू की लाश पर नोहा खानी करना होगी। दोनों जावियों से हमारा ही ज़िया है। फिर भी तुम कहती हो कि मैं अपने हक के लिए दुश्मनों से जंग करूं। गैरों का क्या जिक्र कि यहाँ तो अपने ही दुश्मन हैं। अपनों की गर्दनों पर खंजर आजमाई करूं, अपनों के जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दूं। इक़्तिदार तो इसी तरह हासिल होता है। शहजादा खुर्रम बहुत शिकस्ता नजर आने लगा था। अर्जमंद ने एक बार फिर उसे अपनी मोहब्बत का वास्ता देते हुए कहा, खुर्रम, मेरी खातिर उठो, मैं तुम्हारे साथ हूं। तुम तख्तो ताज के लिए नहीं, जुल्म के खिलाफ जंग करोगे। कलंदर कितना लागरो नहीफ है कि ताजियानों की बारिश भी उसे झुकने पर मजबूर ना कर सकी। आखिर कलंदर यहाँ क्यों आया है और वो तुम्हें अपना महबूब क्यों कहता है? यकीनन इसमें कोई राज है। वो तुम्हारे सर पर ताजे ज़रनिगार देखना चाहता है और तुम महल्लाते शाही से निकलकर वीरानों में चले जाना चाहते हो। तुम कलंदर के जख्मों से सबक हासिल करो, वो तुम्हें रोशनी दिखाने के लिए जिंदान के अंधेरों तक आ पहुंचा है। खुर्रम बड़ी हैरत से अर्जमंद की तरफ देखने लगा। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि कमसिन लड़की भी इस कदर होशमंदाना बातें कर सकती है। तुम इस खूबसूरत रात को जंगो जदल और ताजो तख्त का जिक्र करके तबाह ना करो। मैं जहनी तौर पर बहुत परेशान हूँ अर्जमंद। तुम मुझे कोई नगमाए बहार सुनाओ, नसीमे सबा का कोई गीत सुनाओ, आबशारों का कोई राग छेड़ो। सियासत के खून रेज मौसम की गर्म हवाएं मेरे जिस्म को जलाए दे रही हैं। अर्जमंद बानो को फौरन ही एहसास हो गया कि वाक़तन उस वक्त खुर्रम को किसी नगमाए बहार की जरूरत है। फिर उसके होंठों से शहद बरसने लगा। रात आहिस्ता आहिस्ता भीग रही थी। चांद अपना सफर तय कर रहा था और हार सिंगार का दरख्त दो मोहब्बत करने वालों पर अपने फूल निछावर कर रहा था। जहांगीर बहुत तेज रफ्तारी के साथ दहली पहुंचा। फिर सबसे पहले अपने दादा शहनशाह नसीरुद्दीन हमायूं के मकबरे पर हाजिर हुआ। उसके बाद उसने हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पर हाजिरी दी। जहांगीर बहुत देर तक शहनशाह मारिफत के दरबार में सर झुकाए खड़ा रहा।
ہندوستان کا فرما روا جو بظاہر بڑی طاقتوں کا مالک تھا، یہاں ایک مجبور اور کمزور انسان کی مانند نظر آ رہا تھا۔ جہانگیر آہستہ آہستہ حضرت نظام الدین اولیاء کے قدموں کی طرف جھکا اور پھر اس نے سلسلہ چشتیہ کے عظیم بزرگ کی قبر کو بوسہ دیتے ہوئے کہا، اے خدا، مجھے حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے طفیل دشمنوں پر غلبہ عطا کر۔ اس دعا کے بعد جہانگیر نے ضرورت مندوں اور محتاجوں میں ہزاروں روپے تقسیم کیے اور لاہور کی طرف بڑھا۔ جہانگیر سے پہلے مرتضیٰ خان لاہور کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا۔ خسرو شدید خطرات کے درمیان گھر چکا تھا۔ اس کی کوشش تھی کہ وہ کسی طرح لاہور کے قلعے میں داخل ہو جائے، مگر دلاور خان نے قلعے میں داخل ہو کر دروازے بند کر لیے تھے اور تمام برجوں، دیواروں اور فصیلوں کو مستحکم کرنے لگا۔ اسی دوران خسرو نے لاہور پہنچ کر شہر کا محاصرہ کر لیا اور اپنے سپاہیوں کے سامنے اعلان کرتے ہوئے کہا، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اگر تم قلعے کے اندر داخل ہو گئے تو 7 دن تک تمہیں لوٹ مار کی مکمل اجازت ہوگی۔ جو سامان جس کے ہاتھ لگے گا وہ اس کی ملکیت سمجھا جائے گا۔ اس لالچ نے باغیوں کو اندھا کر دیا اور وہ اپنے انجام سے بے پرواہ ہو کر قلعے پر حملہ کرنے لگے۔ اس جنونی کوشش میں باغیوں کو ایک کامیابی بھی حاصل ہو گئی۔ خسرو کے سپاہیوں نے قلعے کے ایک دروازے کو آگ لگا دی۔ اب انہیں فتح کی منزل قریب تر نظر آ رہی تھی، مگر اس وقت باغیوں کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب انہوں نے جلے ہوئے دروازے کے مقابل ایک اونچی دیوار کھڑی پائی۔ دلاور خان نے محاصرے کے دوران ہی اس قسم کے انتظامات کر لیے تھے۔ اب خسرو قلعے کے اندر داخل ہونے سے مایوس ہو چکا تھا۔ پھر بھی اس نے 9 دن تک محاصرہ جاری رکھا، مگر جب خسرو کو اطلاع ملی کہ شہنشاہ خود اس کے تعاقب میں لاہور کی طرف آ رہے ہیں تو اس نے محاصرہ اٹھا لیا اور کسی دوسرے محفوظ مقام کی طرف روانہ ہونے کے بارے میں سوچنے لگا۔ اس دوران جہانگیر نے خسرو کے پاس اپنے ایک قاصد کو یہ پیغام دے کر بھیجا، اگر وہ بغاوت سے ہاتھ اٹھا لے اور اپنے قصور کی معافی مانگ لے تو شہنشاہ اس کے ساتھ محبت اور نرمی سے پیش آئیں گے۔ مگر خسرو مکمل طور پر گردش وقت کا شکار ہو چکا تھا۔ اس نے جہانگیر کی پیشکش کو حکومت کی کمزوری سمجھتے ہوئے قاصد سے صاف صاف کہہ دیا تھا، میں تاج و تخت کے سوا کسی دوسری پیشکش کو قبول نہیں کر سکتا۔ جہانگیر نے بیٹے کی محبت سے مجبور ہو کر اسے یہ پیغام بھیجا تھا، لیکن خسرو کے برے دن آ چکے تھے، اس لیے اس کے دماغ پر حماقت اور دیوانگی کے گہرے پردے پڑ گئے تھے۔ مجبوراً جہانگیر نے حکم دیا کہ خسرو کے ساتھ جارحانہ جنگ کی جائے اور اس سے کسی بھی موقع پر نرمی کا سلوک نہ کیا جائے۔ آخر بھیروال کے مقام پر دونوں فوجوں میں تصادم ہو گیا۔ یہ جنگ بہت مختصر تھی، باغی فوجوں کو شکست ہوئی اور خسرو میدان جنگ سے فرار ہو گیا۔ اب جہانگیر کو یہ فکر لاحق تھی کہ خسرو کہیں بنگال میں اپنے ماموں راجہ مان سنگھ اور شمال مغربی سرحدوں کے علاقے میں ازبکوں اور ایرانیوں سے نہ مل جائے۔ اس نازک موقع پر خسرو کے ساتھیوں میں پھوٹ پڑ گئی۔ کچھ سردار اسے بہار کی طرف لوٹ جانے کا مشورہ دے رہے تھے، مگر حسین بیگ بدخشانی مشرقی علاقوں میں جانے کا مخالف تھا۔ وہ خسرو کو مسلسل کابل جانے کا مشورہ دے رہا تھا۔ اس نے پرزور لہجے میں کہا، اگر شہزادہ عالم میری بات مان لے تو میں قلعہ روہتاس کا سارا سامان جنگ اور خزانہ حضور کی نظر کر دوں گا۔ خسرو خزانے کے لالچ میں حسین بیگ کی تائید کرنے لگا۔ یہ بات ایک گروہ کو بہت گراں گزری، دراصل وہی اس فتنے کی جڑ تھے۔ جہانگیر کے تعاقب کی خبر کو بہانہ بنا کر وہ خسرو سے الگ ہو گئے۔ ان کے ساتھ چھوڑ جانے سے خسرو کے لشکر میں شدید انتشار پھیل گیا۔ وہ گھبرا کر دریائے چناب کی طرف بڑھا، مگر وہاں پہلے ہی شاہی احکام پہنچ چکے تھے۔ اس علاقے کے تمام حاکموں اور زمینداروں نے ملاحوں سے سختی کے ساتھ کہہ دیا تھا کہ خسرو کو دریا کے پار پہنچانے میں کوئی مدد نہ کریں۔ نتیجتاً تمام ملاح اپنی کشتیاں چھپا کر بھاگ گئے۔ خسرو اور اس کے ساتھیوں نے بڑی مشکل سے ایک کشتی حاصل کی اور اس کے ملاحوں کو موت کی دھمکیاں دے کر اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ ان لوگوں کو دریا کے دوسرے کنارے پر لے جائیں۔ ملاحوں نے مجبوراً اپنی کشتی دریا میں اتار دی۔ اس کشتی میں خسرو اور اس کے خاص ساتھی سوار تھے۔ کچھ دیر بعد ملاحوں نے بڑی ہوشیاری سے کشتی کو ریت کے ایک ٹیلے پر لے جا کر چڑھا دیا اور خود پانی میں کود کر فرار ہو گئے۔ اب خسرو اور اس کے ساتھی ریت کے ٹاپوں پر حیران و پریشان کھڑے اپنی بد نصیبیوں کا ماتم کر رہے تھے کہ اتنے میں میر ابو القاسم اور بلال خان خواجہ سرا اپنے سپاہیوں کو لے کر وہاں پہنچ گئے اور خسرو کے ساتھ حسین بیگ بدخشانی اور عبد الرحیم کو گرفتار کر لیا۔ پھر جب یہ باغی جہانگیر کے سامنے لائے گئے تو اس نے شدید قہر و غضب کے عالم میں حکم دیتے ہوئے کہا، عبد الرحیم کو گدھے کی کھال میں اور حسین بیگ بدخشانی کو بیل کی کھال میں سی دیا جائے اور پھر ان دونوں کو ان کے ساتھیوں کے ہمراہ گدھوں پر الٹا سوار کرا کے پورے شہر میں پھرایا جائے۔ حسین بیگ بدخشانی بیل کی خال میں 4 گھڑی زندہ رہا۔ جب خال خشک ہونا شروع ہوئی تو حسین بیگ کی پسلیاں تک ٹوٹ گئی اور وہ دم گھٹنے کی وجہ سے مر گیا۔ یہی حال لاہور کے دیوان عبد الرحیم کا تھا۔ وہ حسین بیگ بدخشانی کے مقابلے میں کچھ زیادہ سخت جان تھا، مگر جب گدھے کی کھال سوکھ کر سکڑنا شروع ہوئی
तो अब्दुल रहीम की पसलियां भी जवाब देने लगी। जब तक वो जिंदा रहा, लोगों से खाने की भीख मांगता रहा। किसी शख्स ने उसे खाने के लिए ककड़ियां दे दी। अब्दुल रहीम किसी भूखे गदागर की तरह ककड़ियां खाता रहा। फिर अचानक उसका दम घुटने लगा। तकलीफ की शिद्दत से अब्दुल रहीम की आंखें हलकों से बाहर निकल आईं और वो इंतहाई बेकसी की मौत मर गया। जब ये दोनों गद्दार अपने अंजाम को पहुंच गए तो जहांगीर ने दूसरा हुक्म जारी किया। मिर्जा कामरान के बाग से लेकर किला लाहौर के दरवाजे तक रास्ते के दोनों तरफ फांसियां नस्ब कर दी जाएं और फिर तमाम बागियों को उन पर लटका दिया जाए। बड़ा इबरतनाक मंजर था। सैकड़ों बागियों के मुर्दा जिस्म फांसियों पर झूल रहे थे। उनकी जबानें और आंखें बाहर निकल आई थी और चेहरे बिगड़कर इंतहाई भयानक हो गए थे। उसके बाद जहांगीर का तीसरा हुक्म जारी हुआ। शहजादा खुसरू को हाथी पर बिठाकर फांसियों के दरमियान से गुजारा जाए। शहजादा खुसरू जंजीरों में जकड़ा हाथी पर बैठा था और शर्मो निदामत से उसकी गर्दन झुकी हुई थी। जहांगीर के हुक्म पर नकीब आवाजें लगा रहे थे, बा अदब, बा मुलाहिजा, होशियार, बादशाह सलामत की सवारी आ रही है। जिल्लत और रुसवाई के एहसास से खुसरू का पूरा जिस्म पसीने में नहा गया था। फिर जब हाथी बागियों की लटकती हुई लाशों के दरमियान से गुजरा तो नकीबों ने जोरदार आवाजों के साथ पुकारना शुरू कर दिया, ये अमीर और वजीर शहंशाह को सलामी पेश कर रहे हैं। बागियों के गिरोह से 5 आदमी ऐसे भी गिरफ्तार किए गए थे जिन्हें शहजादा खुसरू का जाती मुलाजिम समझा जाता था। जहांगीर ने 5 मुजरिमों को अपने हजूर तलब किया। उनमें से 3 अफराद मुनहरिफ हो गए। तीनों ने बरमला कहा कि वो शहजादा खुसरू के मुलाजिम नहीं है, उन्हें सिर्फ दुश्मनी की बिना पर इस बगावत में मुलविस किया गया है। जहांगीर ने उनके बारे में तफ्तीश का हुक्म जारी किया और बाकी 2 अफराद को हाथी के पैरों से कुचलने की सजा दे दी। गरज तमाम बागियों को दर्दनाक सजाएं देने के बाद जहांगीर शहजादा खुसरू की तरफ मुतवज्जे हुआ। जब उसे दरबार शाही में तलब किया गया तो वो जंजीरों में जकड़ा हुआ था। देखने वालों ने देखा कि शहजादा खुसरू ज़ारो कतार रो रहा था और उसके जिस्म पर शदीद लर्जिश तारी थी। अहले दरबार भी उस लर्जा खेज मंजर से इस कदर मुतासिर हुए थे कि उन्हें अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हो रही थी। मैं जिले इलाही के रहम को आवाज देता हूं कि मेरा मुकदमा खलवत गाहे शाही में पेश किया जाए, खुसरू ने कांपती हुई आवाज में कहा। मुझसे अहले दरबार के सामने यह जिल्लत और रुसवाई बर्दाश्त नहीं होती। खुसरू की दरख्वास्त सुनकर जहांगीर गजबनाक हो गया। क्या तूने अपने बाप के खिलाफ तन्हाई में बगावत की थी? अगर तू ऐसा करता तो हमें अपने इंसाफ की कसम है कि हम तेरा मामला भी तन्हाई में तय करते। खुसरू के पास उस सवाल का कोई जवाब नहीं था। वो बदस्तूर लरजते जिस्म के साथ आंसू बहाता रहा। क्या हमने तुझे समझाने और बगावत से रोकने के लिए तेरे पास अपना कासिद नहीं भेजा था? जहांगीर ने मुजरिम बेटे से एक और सवाल किया। क्या तू हमें मजबूर समझ रहा था कि हम तेरी ताकत से खौफजदा हो गए हैं? शहजादा खुसरू खामोश खड़ा रहा। यह हमारा इंसाफ और रहम ही था कि हम आखिरी दम तक तुझे सीधे रास्ते पर लाने की कोशिश करते रहे। जहांगीर का लहजा मजीद कहरनाक हो गया था। यह हमारी भूल थी खुसरू कि हम तुझे अपने बेटे के साथ साथ एक इंसान भी समझ रहे थे, मगर वक्त ने साबित कर दिया कि हम एक पत्थर से मुसलसल सर टकरा रहे थे। पूरे दरबार पर मौत का सा सन्नाटा छाया हुआ था। तू हमारे एतबार ही का नहीं, अपनी मेहरबान माँ का भी कातिल है, जहांगीर ने माजी का जिक्र करते हुए कहा। तूने हमें अर्शे आशियानी अकबर आजम के हजूर जलील करने की बारहा कोशिश की। तेरा सिर्फ एक यही जुर्म काफी था कि हम तुझे हमेशा के लिए जिंदान के हवाले करके तुझ पर हर आसाइश और नेमत को हराम करार दे देते, मगर हमने उससे गुरेज किया और तेरी बागियाना हरकतों को लड़कपन की भूल समझा। क्या यह हमारा रहम नहीं था? हमने तेरी दिलजोई के लिए तुझ पर इनामो इकराम की बारिश की, लेकिन तेरी एहसान फरामोशी ने साबित कर दिया कि इंसानी फितरत तब्दील नहीं हो सकती। दरबारियों को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे जहांगीर अपने बेटे खुसरू के जराइम की फहरिस्त पढ़कर सुना रहा है। और वो वक्त याद कर जब तेरी माँ शाह बेगम तुझे जबानी नसीहत भी करती थी और तवील खतूत लिखकर भी समझाने की कोशिश करती थी। खुसरू की माँ नस्लन एक राजपूत औरत थी, मगर खुसरू की पैदाइश के बाद जहांगीर ने उसे शाह बेगम का खिताब दिया था। शाह बेगम का नाम लेते ही जहांगीर पर एक अजीब सी कैफियत तारी हो गई थी। बदनसीब, तू जानता है कि तेरी माँ शाह बेगम कौन थी? मैं अपनी जबान से उस खातून की क्या तारीफ करूं? वो मुझसे बेपनाह मोहब्बत करने वाली औरत थी। अक्सर कहा करती थी कि वो मेरे एक बाल पर अपने 1000 बेटे कुर्बान कर सकती है। बेशक वो अपने दावे में सच्ची थी। हम जानते हैं कि शाह बेगम ने किस किस तरह तेरी इस्लाह की कोशिश की, मगर वो मासूम औरत इस रात से बेखबर थी कि उसका बेटा नाकाबिले इस्लाह है।
پھر اسی غیرت و شرم نے اسے خودکشی پر اکسایا، یہاں تک کہ اس حیادار خاتون نے زیادہ مقدار میں افیم کھا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ شاہ بیگم کی موت کا ذکر کرتے کرتے جہانگیر کے چہرے پر رنج و الم کے گہرے سائے نمایاں ہو گئے تھے۔ ماں کو موت کی نیند سلا دینے کے بعد تو باپ کو بھی قتل کر دینا چاہتا تھا۔ آخر تیری فطرت کا خمیر کس مٹی سے بنا ہے اور تو کس منحوس گھڑی کے درمیان اس دنیا میں آیا تھا؟ شہزادہ خسرو اپنی زندگی سے مایوس ہو چکا تھا، مگر ایک بار باپ کی محبت نے پھر جوش مارا اور خسرو کو سزائے موت دینے کی بجائے حکومت کا ایک ناپسندیدہ قیدی بنا دیا گیا، جو ہر وقت زنجیروں میں جکڑا رہتا تھا اور جس کی سخت نگرانی کی جاتی تھی۔ خسرو کی بغاوت کچلنے کے بعد جہانگیر لاہور میں ٹھہر گیا۔ بعض مشیر مسلسل پیغام بھیج رہے تھے کہ شہنشاہ دارالحکومت آگرہ واپس تشریف لے آئیں کہ اس وقت گجرات، دکن اور بنگال کی فضا بہت زیادہ ناسازگار تھی۔ جہانگیر نے مشیروں کے اس پیغام کو نظر انداز کر دیا کیونکہ شاہ ایران کا رویہ خطرناک صورت اختیار کر گیا تھا۔ اس کشیدہ فضا کو ہموار کرنے کے لیے ضروری تھا کہ ایرانی سرحد کی مستقل نگرانی کی جائے۔ مجبوراً جہانگیر کو لاہور میں طویل قیام کرنا پڑا۔ اس نے فوراً ہی شہزادہ خرم کو خط لکھا، فرزند، ہم فوری طور پر دارالحکومت تشریف نہیں لا سکتے، اس لیے تم ہماری والدہ محترمہ مریم زمانی بیگم اور دوسری بیگمات کو لے کر لاہور حاضر ہو جاؤ۔ ہم تمہارا روشن چہرہ دیکھنے کے لیے بہت بے قرار ہیں۔ خرم یہ خط پا کر بہت مسرور نظر آ رہا تھا کہ اس سے باپ کی بے پناہ محبت کا اظہار ہوتا تھا، مگر جب اس نے ارجمند سے اپنی روانگی کا ذکر کیا تو وہ اداس نظر آنے لگی۔ تمہاری یہ آزردگی بے سبب ہے ارجمند، خرم نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ ارجمند نے مختصر سا سوال کیا۔ اس لیے کہ تم میرے ہاتھوں میں ہر وقت تلوار دیکھنا چاہتی ہو اور تمہاری خواہش ہے کہ میں محاذ جنگ پر مسلسل اپنے دشمنوں سے لڑتا رہوں، خرم نے جواباً کہا۔ تم میری اس روانگی کو بھی ایک جنگی سفر سمجھ لو کہ جیسے میں لاہور کی جانب نہیں کسی میدان کارزار کی طرف جا رہا ہوں۔ بے شک میں تمہیں شمشیر بکف دیکھنا چاہتی ہوں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں تمہاری جدائی برداشت کر لوں، ارجمند بانو نے بڑے جذباتی لہجے میں کہا۔ میری تو یہ خواہش ہے کہ میں بھی تمہارے دوش بدوش جنگ کروں۔ اگر کسی دشمن کی شمشیر تمہاری طرف لپکے تو میں اپنے جسم پر زخم کھاؤں۔ میرے لیے وہ لمحہ سب سے زیادہ اذیت ناک ہوتا ہے جب تم میری نظروں سے اوجھل ہو جاتے ہو، پھر میں اس طویل زمانہ فراق کو کس طرح برداشت کروں گی؟ مجھے بھی اپنے ہمراہ لاہور لے چلو خرم۔ ارجمند اس قدر جذباتی ہو گئی تھی کہ اسے اپنی زبان پر قابو نہیں رہا تھا۔ اگر تم اس سفر میں میرے ہمراہ چلی گئیں تو لوگ کیا سوچیں گے؟ شہزادے نے پریشان ہو کر کہا۔ میں کیا کروں خرم؟ ارجمند کی آواز کانپ رہی تھی۔ میں اپنے دل سے مجبور ہوں۔ تمہارے دل کی مجبوریاں تو میرے پیروں کی زنجیر بن جائیں گی، خرم نے ارجمند کو سمجھانے کی کوشش کی۔ میں نے کل رات پھر وہی بھیانک خواب دیکھا تھا کہ ایک عورت میرے اور تمہارے درمیان حائل ہو گئی ہے، ارجمند نے روتے ہوئے کہا۔ خواب تو صرف خواب ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، خرم نے پرجوش لہجے میں کہا تاکہ ارجمند کی وحشت اور بے چینی ختم ہو جائے۔ یہ تمہاری محبت کی انتہا ہے کہ تم اپنے سائے کو بھی مشکوک نظروں سے دیکھنے لگی ہو۔ جس عورت کا دنیا میں کوئی وجود نہیں اسے تمہارے اندیشوں نے مجسم بنا دیا ہے، اور اب وہی نامعلوم عورت تمہیں خوابوں میں ڈراتی رہتی ہے۔ خرم کی تسلی آمیز گفتگو سے ارجمند کے بہتے ہوئے آنسو تھم گئے تھے۔ اس سفر میں تمہارے ساتھ اور کون کون جا رہا ہے؟ اچانک ارجمند نے ایک نیا سوال کر دیا۔ دادی صاحبہ مریم زمانی بیگم، سلطانہ سلیمہ بیگم اور دوسری بیگمات، خرم نے جواب دیا، مگر وہ ارجمند کے سوال کا مقصد نہیں سمجھا تھا۔ سلطانہ سلیمہ بیگم کے ساتھ پھوپھی حضور بھی جائیں گی؟ ارجمند کا اشارہ مہر النساء کی طرف تھا۔ اب خرم سمجھ گیا تھا کہ ارجمند بانو نے یہ سوال کیوں کیا ہے۔ دادی محترم جائیں گی تو مہر النساء بیگم کا جانا بھی لازمی ہے، خرم نے جواباً کہا۔ کچھ دیر کے لیے ارجمند بانو اپنی پھوپھی کی طرف سے حسد کا شکار ہو گئی، پھر اس نے بڑی مشکل سے اپنے جذبات پر قابو پاتے ہوئے کہا، پھوپھی حضور کے ساتھ ماہرخ کو بھی لاہور لیتے جائیں۔ ارجمند ماہرخ کو اس لیے لاہور بھیجنا چاہتی تھی کہ وہ مہر النساء بیگم کی سرگرمیوں پر نظر رکھ سکے۔ خرم سے بات کرتے وقت ارجمند کو ماہرخ کے وہ الفاظ یاد آ رہے تھے، اگر مہر النساء بیگم شاہی حرم میں داخل ہو گئی تو پھر تمہاری اور خرم کی شادی کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اس لیے ارجمند دن رات دعائیں کرتی رہتی تھی کہ جلد از جلد شہنشاہ جہانگیر اور مہر النساء بیگم کی شادی ہو جائے اور پھر وہ خود بھی اپنے محبوب کے حریم دل سے گزر کر اس کے حرم میں داخل ہو جائے۔ اگر ماہرخ بھی لاہور چلی گئی تو تم یہاں اکیلی رہ جاؤ گی، خرم نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ میری خواہش تو یہی ہے کہ مہر النساء بیگم ماہرخ کو آگرے میں چھوڑ جائیں تاکہ تمہیں تنہائی کا احساس زیادہ پریشان نہ کرے۔ تم میرا خیال چھوڑ دو خرم، ماہرخ کو ہر حالت میں لاہور جانا ہے۔ یہ کہہ کر ارجمند نے شرمائے ہوئے لہجے میں ساری بات خرم کو بتا دی۔
اس کا مطلب ہے کہ تمہاری وہ کنیز حالات پر بہت گہری نظر رکھتی ہے۔ خرم نے حیرت زدہ لہجے میں کہا۔ کنیز نہیں، میری بہن، میری ہمدرد، میری غم گسار، ارجمند نے نئے انداز سے ماہروق کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ میں تمہارے اس طرز گفتگو سے بہت خوش ہوا ارجمند۔ خرم کے لہجے سے اپنی محبوب کے لیے محبت کا ایک خاص رنگ جھلک رہا تھا۔ تمہارا ذہن بھی روشن ہے اور دل بھی آئینے کی طرح شفاف ہے۔ خدا نے کسی کو غلام یا کنیز بنا کر پیدا نہیں کیا، یہ تفریق تو انسانوں نے قائم کی ہے، اور اگر اللہ نے ہمیں طاقت و اقتدار بخشا تو ہم اس تفریق کو مٹا ڈالیں گے۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ یہ کنیز تو اس دن کے انتظار میں جی رہی ہے، ارجمند نے جان نثار لہجے میں کہا۔ ایک طرف ماہروق کو اپنی بہن کہتی ہو اور دوسری طرف خود کو کنیز بنا کر پیش کر رہی ہو، خرم نے احتجاج کیا۔ صاحب عالم، یہ تو محبت کا ایک انداز ہے۔ اچانک ارجمند کے ذہن پر چھائی ہوئی تلخیاں دھل گئی تھی اور اس کا لہجہ ایک نئے کیف و سرور میں ڈوب گیا تھا۔ عشق میں کسی کا غلام ہو جانا ایک افتخار ہے، ایک اعزاز ہے۔ یقیناً عشق کی غلامی ایک عجیب غلامی ہے۔ اب شہزادہ خرم کی آواز بھی شدت جذبات سے لرزنے لگی تھی۔ اس غلامی میں نہ کوئی توق ہوتا ہے اور نہ کوئی زنجیر، پھر بھی انسان غلامی کے دائرے سے نکل نہیں سکتا۔ میں اس غلامی پر نازا ہوں خرم۔ ارجمند آہستہ آہستہ جھکی اور اس نے خرم کے شانے پر سر رکھ دیا۔ کاش ایسا ہو کہ اسی غلامی کی حالت میں مجھے موت آ جائے، تو پھر یہ دعا بھی کرو کہ ہم دونوں ایک ساتھ مر جائیں۔ شہزادہ خرم نے اپنا ہاتھ ارجمند کے ہونٹوں پر رکھ دیا۔ تمہارے بغیر تو زندگی ایک تہمت بن کر رہ جائے گی۔ نہیں صاحب عالم، خدا آپ کو عمر دراز عطا کرے۔ اس کنیز کا کیا ہے؟ رہی نہ رہی، آپ تو ہندوستان کی تقدیر ہیں، مظلوم، غمزدہ اور ٹھکرائے ہوئے انسانوں کی تقدیر۔ رات اس قدر دبے قدموں سے گزر رہی تھی کہ دونوں کو احساس نہ ہوا، اور پھر جب صبح کے آثار نمایاں ہونے لگے تو ارجمند گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں گے، یہ میرا حکم ہے، ارجمند نے بڑے ناز کے ساتھ کہا، اور دشمنوں کو ایسا کوئی موقع فراہم نہیں کریں گے کہ وہ آپ کے خلاف ذل الہی کے کان بھر سکے، اور تم بھی اداسی کو اپنے قریب نہ آنے دو گی۔ خرم نے ارجمند کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا۔ آگرہ اور لاہور کے درمیان خواہ کتنا ہی فاصلہ ہو، مگر ہم دونوں اسی طرح ایک دوسرے کے قریب رہیں گے۔ پھر دونوں طرف سے کئی عہد و پیمان کیے گئے اور شہزادہ خرم ارجمند بانو کو رخصت کر کے اپنی خوابگاہ کی طرف چلا گیا۔ دوسرے دن لاہور روانگی سے پہلے خرم مبارک شاہ کی کوٹری میں پہنچا۔ قلندر فرش پر لیٹا ہوا نیم تاریک کوٹری کی چھت کو دیکھ رہا تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز بھی اس کی محویت میں خلل نہ ڈال رہی تھی، اور سچ تو یہ ہے کہ قلندر کو دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی کبھی کوئی فکر لاحق نہ ہوئی۔ کون آیا اور کون گیا اسے اس کی بھی پرواہ نہیں ہوتی تھی۔ خرم آہستہ آہستہ آگے بڑھا اور مبارک شاہ کے قدموں کی طرف جا کر کھڑا ہو گیا۔ پھر بہت دھیمے لہجے میں بولا، بابا، یہ میں ہوں آپ کا خادم خرم۔ شہزادے کے ایک ایک لفظ سے مبارک شاہ کے لیے عقیدت جھلک رہی تھی۔ قلندر خرم کی آواز سنتے ہی فوراً اٹھ کر بیٹھ گیا۔ خادم نہیں، میرا شہنشاہ، میرا شاہ جہان۔ مبارک شاہ نے اپنے دونوں ہاتھ بلند کر دیے۔ خرم گھٹنوں کے بل جھک گیا۔ قلندر نے 3 بار اس کے سر اور جسم پر اپنے ہاتھ پھیرے اور پھر انہیں جھٹکتے ہوئے کہا، خدا کے حکم سے تمام آفتیں اور بلائیں دور۔ بابا، شہنشاہ نے مجھے لاہور طلب کیا ہے۔ خرم نے اپنے آنے کا مقصد بیان کرتے ہوئے کہا، جاؤ، شوق سے جاؤ، سارا ہندوستان تمہارا ہے۔ قلندر اپنے مخصوص انداز میں مسکرانے لگا۔ رخصت ہونے سے پہلے مجھے آپ کے کھانے کی فکر ستا رہی ہے۔ خرم نے بے چین ہو کر کہا، میرے کھانے کی فکر نہ کرو شہزادے، مبارک شاہ کا کھانا ہی کیا، قلندر نے بے نیازانہ کہا، اس لیے کہ آپ میرے سوا کسی دوسرے کا لایا ہوا کھانا پسند نہیں کرتے۔ شہزادہ بہت فکر مند نظر آ رہا تھا۔ تمہاری غیر حاضری میں ہم کسی کے بھی ہاتھ سے کھانا کھا لیں گے، مجبوری میں سب جائز ہے۔ قلندر ہنسنے لگا، اتنی معمولی سی بات کے لیے پریشان ہوتے ہو؟ میں نے یہ ذمہ داری اپنے ایک دوست سکندر مرزا کے سپرد کی ہے، اگر آپ اسے قبول فرما لیں۔ خرم نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، میری غیر حاضری میں وہی میری نمائندگی کرے گا۔ جیسی تمہاری مرضی۔ قلندر اچانک بہت جذباتی ہو گیا تھا۔ تم ایک فقیر کا اتنا خیال رکھتے ہو، خدا تمہارا خیال رکھے گا۔ بس اسی طرح عاجزی کا مظاہرہ کرتے رہنا، بیڑا پار ہو جائے گا۔ جاؤ، ہم تم سے بہت خوش ہیں۔ تم نے ہماری خاطر بادشاہ کی ناراضگی خریدی ہے، ان قریب تمہیں اللہ اس کا اجر دے گا۔ ہم بھکاریوں کے پاس دعا کے سوا اور ہے بھی کیا شہزادے؟ آخر تمہیں کیا نظر کریں؟ بس مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے، خرم نے بڑے انکسار کے ساتھ درخواست کرتے ہوئے کہا۔ دعاؤں میں تو بہت پہلے سے شامل ہو، مبارک شاہ بدستور مسکرا رہا تھا، اور ایک میں کیا، تم نہ جانے کس کس کی دعاؤں میں شامل ہو۔
फिर खुरम ने इजाजत चाही तो कलंदर उठकर खड़ा हो गया और उसने शहजादे की पेशानी को बोसा देते हुए कहा, जाओ, खुदा तुम्हें हर लिहाज से सुरखरू रखेगा। लाहौर रवानगी से पहले मेहरुन्निसा बेगम ने माहरुख से कहा, वहां तुम्हारी जरूरत पेश नहीं आएगी, इसलिए तुम कुछ दिन अर्जमंद के पास गुजार सकती हो। माहरुख ने लाहौर चलने के लिए बहुत इसरार किया, मगर मेहरुन्निसा उस पर आमादा नहीं हुई। फिर जब अर्जमंद बानो को यह खबर पहुंची तो वो बहुत परेशान नजर आने लगी। मैं तो चाहती थी कि लाहौर जाने के बाद तुम फुप्पी हजूर पर भी नजर रख सकोगी और शहजादा खुरम भी तुम्हारे होते हुए तन्हाई महसूस नहीं करेंगे। मैंने बहुत कोशिश की, मगर मेहरुन्निसा बेगम किसी तरह भी मुझे अपने हमरा ले चलने के लिए तैयार नहीं। माहरुख ने वजाहत की, मुझे किसी कदर अंदाजा है कि लाहौर का ये सफर शहनशाह और मेहरुन्निसा के लिए बहुत अहम साबित होगा, और अब उन्हें मेरी जरूरत भी तो नहीं रही। दोनों मंजिल के बहुत करीब खड़े हैं, बस तुम्हारी फूफी हजूर की तरफ से ताखीर हो रही है। बिलाशुबा वो एक ज़हीन औरत हैं, उन्होंने शहनशाह की कमजोरी को समझ लिया है और वो उसी कमजोरी से भरपूर फायदा उठाने की कोशिश कर रही है। कैसा फायदा? अर्जमंद बानो ने पुरतजस्सुस लहजे में पूछा। मेहरुन्निसा बेगम शहनशाह की आतिश को भड़काकर ज्यादा से ज्यादा तहफ्फुजात हासिल करना चाहती हैं। माहरुख ने जवाब देते हुए कहा, मैंने शहनशाह की बेकरारियों को अपनी आंखों से देखा है। मुझे यकीन है कि मेहरुन्निसा बेगम अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगी। अभी दोनों में यह गुफ्तगू जारी थी कि शहजादा खुरम की एक कनीज दौड़ती हुई आई और माहरुख से मुखातिब होते हुए बोली, आपको साहिब आलम याद फरमा रहे हैं। माहरुख ने एक नज़र अर्जमंद की तरफ देखा और फौरन ही शहजादा खुरम की खिदमत में हाजिर हो गई। वहां खुरम का दोस्त सिकंदर मिर्जा मौजूद था। माहरुख उसे देखकर दरवाजे ही में ठहर गई। अंदर आ जाओ माहरुख, ये मेरे अजीज हैं सिकंदर मिर्जा। माहरुख कमरे में दाखिल हुई और खुरम को सलाम करके शहजादे के हुक्म का इंतजार करने लगी। माहरुख, आज हम एक तवील सफर पर रवाना हो रहे हैं। कोई नहीं जानता कि ज़िले इलाही कब तक लाहौर में कयाम फरमाएंगे। खुरम ने माहरुख को समझाते हुए कहा, इस दौरान तुम सिकंदर मिर्जा को तमाम अहले खाना की खैर आफियत से बाखबर रखना। ये हर हफ्ते हमें लाहौर जाने वाली डाक के जरिए मुतला करते रहेंगे। माहरुख ने झिझकते हुए सिकंदर मिर्जा की तरफ देखा। वो एक मासूम चेहरे वाला खूबसूरत नौजवान था। सिकंदर, ये अर्जमंद बानो की अजीजा माहरुख हैं और एक एतबार से मेरी मोहसिन भी हैं। खुरम ने सिकंदर मिर्जा से माहरुख का तारुफ कराते हुए कहा, और माहरुख, सिकंदर मेरे अजीज भी हैं, दोस्त भी और राजदार भी। तुम इनके साथ तकल्लुफ से काम ना लेना। यहाँ जैसे भी हालात हों बेखौफ खतर बयान कर देना। अगर तुमने कोई बात छुपाने की कोशिश की तो मुझे शदीद अजियत पहुंचेगी। साहिब आलम, आप मुतमईन रहें, ये कनीज किसी मकाम पर भी आपको मायूस नहीं करेगी। बस अब जाओ माहरुख, खुदा तुम सब लोगों को अपनी अमान में रखे।